अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, उम्मीद करते हैं आप तमामी हज़रात खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि 7 ऐसे गुनाह हैं जिससे अल्लाह ताला बहुत नाराज़ होता है। जिस बंदे के अंदर ये 7 गुनाहों में से कोई एक गुनाह भी पाया जाता हो, या कह दीजिए कि इन 7 आदात में से कोई एक आदात भी पाए जाते हों, तो अल्लाह ताला ऐसे बंदों से बहुत नाराज़ होता है और ऐसे बंदों के घर में बरकतें नहीं हुआ करती, वो हमेशा परेशान रहता है। तो आप जान लीजिए, मैं आपको बता देता हूँ, एक एक करके सारा आपको बताऊंगा। आराम आराम से समझिए आप बात को। अगर इनमें से कोई बात आपके अंदर पाई जा रही है तो अल्लाह के वास्ते, मैं अल्लाह का वास्ता दे करके कहता हूँ, तौबा कीजिए, जल्दी से इस गुनाह को छोड़िए, नहीं तो आपकी ज़िंदगी भी ख़राब होगी और आक़िबत भी ख़राब होगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। नाज़रीन किराम, वो 7 कौन कौन सी बातें हैं? सबसे पहली बात यह है कि जो औलाद को गाली देता हो ना, और ख़ास करके बेटी को, जो औलाद को और ख़ास करके बेटी को गाली देता हो, तो ऐसे लोगों से अल्लाह ताला बहुत नाराज़ होता है। नाज़रीन किराम, अगर ये आदत आपके अंदर है, अल्लाह के वास्ते छोड़ दीजिए, औलाद को गाली देना छोड़ दीजिए। और ये गुनाह ऐसा है कि अल्लाह ताला को सख्त नाराज़ करता है, घर में बरकतें उठ जाती है और वो हमेशा परेशान हाल रहता है। और दूसरी बात ये है कि नमाज के बाद दुआ ना मांगना। नमाज के बाद जो शख्स दुआ नहीं मांगता है, अल्लाह ताला भी ऐसे बंदों से नाराज़ रहता है। और याद रखिएगा कि नमाज पढ़ना ये एक इबादत है, नमाज के बाद दुआ मांगना ये भी एक इबादत है। और ये फ़र्ज़ वाजिब नहीं है, लेकिन ये अल्लाह ताला को राज़ी करने का एक बेहतरीन ज़रिया है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अद्दुआ मुख़्खुल इबादा, दुआ इबादत का मग़ज़ है, भेजा है। आप सोच सकते हैं कि नमाज के बाद जो शख्स यूं ही जल्दबाजी में जो है नमाज़ पढ़ते हैं और इस तरीक़े से जल्दबाजी का मुज़ाहिरा करते हैं ना, कि जैसे वो कोई क़ैद खाने में आ गया हो, फटाफट सलाम फेरा, फटाफट मस्जिद से बाहर निकलने नहीं, कुछ देर बैठा करें, अल्लाह की तस्बीहात बयान करें। आप मस्जिद में आए हैं, चंद सेकंड ही सलाम फेरने के बाद तस्बीहात पढ़ें, अल्लाह की बारगाह में चाहे एक ही दुआ कर ले, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। इतना भी बोल करके आप दुआ कर करके फिर मस्जिद से बाहर जाया करें, क्योंकि जब रब्बना आतिना आपने पढ़ लिया ना, इसमें दीन और दुनिया सारी चीज़ें आपने अल्लाह ताला से मांग ली। तो दुआ करना, रब से जो है दुआ का सिलसिला कभी मुनक़ता नहीं करना है। और तीसरी बात देखिए, दिल में बुग़्ज़ रखना, किसी के लिए कीना, किसी के लिए हसद, ये सारी चीज़ें अगर आपके दिल में है ना, तो ये दिलों को पाक कीजिए आप इन चीज़ों से। किसी को के लिए बुग़्ज़ व हसद रखने से आपका क्या फ़ायदा होने वाला है? मुझे बताइए आपको अगर इससे कोई फ़ायदा होगा दुनिया में या आखिरत में, तो आप कर सकते हैं। कोई फ़ायदा नहीं, सिवाय नुकसान के कोई फ़ायदा नहीं है। बस यूं ही अपने दिल को बुग़्ज़ व हसद से भर रखा है, और जिस दिल में कीना बुग़्ज़ व हसद होता है, उस दिल में अल्लाह की मोहब्बत नहीं होती। या आप जानते हैं ना, या तो अल्लाह का नूर होगा या फिर अंधेरा होगा। अंधेरा यानी बुग़्ज़ व हसद, कीना होगा। तो अगर आप अपने दिल को रोशन करना चाहते हैं तो इन खुराफात से, इन ग़िलाज़त से अपने दिल को पाक रखें। चौथा, वो जो दस्तरखान पे बैठ के बातें करता हो। अच्छा, बातें भी बात वो होती है, एक होता है दीन की बातें करना, मसला मसाइल जो खाने के आदाब है वो घर में बताना, और एक होता है सियासत की बातें, फजूल बातें नहीं, बल्कि आप खामोशी से इत्मीनान के साथ खाना खाएं, बिस्मिल्लाह पढ़ के शुरू करें, और खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह ज़रूर कहा करें। ये अल्लाह ताला का शुक्र है कि अल्लाह तूने जो हमें खिलाया है, तेरा शुक्र है। तो फालतू बातें जो है दस्तरखान पे बैठ के नहीं करना। अगर जो करते हैं तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों से भी नाराज़ होता है। तो आइए मैं आपको आगे बताता हूँ। 5वें, वो लोग जो मेहमान को देखकर मुंह बनाते हैं। मेहमान आए घर में,
اب دیکھتے ہوں گے بہت سارے لوگوں کا تجربہ ہوگا کہ مہمان جب آتے ہیں تو اس کا عجیب سا چہرہ بن جاتا ہے، جبکہ مہمان کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ اپنا رزق لے کر کے آتا ہے، آنے والا اپنا رزق لے کر کے آتا ہے اور کھاتا ایک حصہ ہے، 9 حصہ چھوڑ کر کے جاتا ہے۔ تو یہاں منہ بنانے کا یا پھر دل چھوٹا کرنے کی تو کوئی بات ہی نہیں، وہ تو آیا ہے جو آپ کو لگ رہا ہے بظاہر کہ میرے 1000-2000 خرچے ہوئے ہیں، لیکن بتایا جاتا ہے کہ جو آنے والا مہمان ہوتا ہے نا، وہ اپنے حصے کا 10 حصہ لے کر کے آتا ہے، ایک حصہ کھاتا ہے، 9 حصہ میزبان کے لیے چھوڑ کے جاتا ہے۔ اس کے لیے تو بینیفٹ ہے، دین اور دنیا دونوں کا فائدہ ہے، تو پھر اس میں منہ بنانے یا دل چھوٹا کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور جو مہمان کو دیکھ کر کے دل چھوٹا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے بھی ناراض ہوتا ہے۔ چھٹے وہ لوگ کھڑے ہو کر کے پانی پینا، جو کھڑے ہو کر کے پانی پیتا ہے اللہ تعالیٰ بہت ناراض ہوتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر ایک گھونٹ بھی پانی کھڑے ہو کر کے بھول سے بھی پی گئے اور یاد آیا، انگلی ڈال کر کے حلق میں اسے باہر نکال دو۔ اب اتنی سخت وعیدیں ہیں ابھی یہ پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، جو رحمت للعالمین بن کر کے آئے ہیں، اتنی سخت وعیدیں کر رہے ہیں کہ بھول سے بھی اگر ایک گھونٹ پی لیا نا تو حلق میں انگلی ڈال کر کے اس پانی کو باہر نکال دو۔ اور جو دھڑلے سے پورے کا پورا بوتل، پورے کا پورا گلاس صاف کر جاتے ہیں کھڑے کھڑے، تو بتائیے اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے بھی ناراض ہوتا ہے۔ اور آج کل تو فیشن چل گیا ہے، کھڑے ہو کر کے پانی پینے کے لیے ہمارے نبی منع کر رہے ہیں، اور آج اسی نبی کا امتی کھڑے کھڑے کھانا کھانے کا فیشن نکال دیا ہے۔ اللہ رحم فرمائے۔ 7ویں وہ لوگ جو ماں باپ کی عقل کو کوستے ہیں۔ اب دیکھتے ہوں گے، دنیا میں تجربہ ہوگا، دیکھے ہوں گے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جب ماں باپ عمر دراز ہو جاتے ہیں، بوڑھاپے کے دہلیز پہ قدم رکھ دیتے ہیں، اور پھر وہ کوئی باتیں کرتے ہیں تو کہتے ہیں ان کا عقل ضائع ہو گیا، یہ پرانی باتیں کر رہے ہیں۔ اب ایسا نہیں ہے، ان کی عقل کو کوستے ہیں، بار بار ان کو ذلیل کرتے ہیں۔ وہ کوئی بات بولتا ہے تو اسے ٹوک کر کے اس کی بات کو کاٹ دیا کرتے ہیں۔ دیکھیے، آپ کو جو کام کرنا ہو بالکل کریں، لیکن ماں باپ کے مشورے کے ساتھ اس کے مشورے کو لے لیں، سن لیں، اور ان کو ٹوک کر کے یوں ہی لوگوں کے سامنے ذلیل و رسوا نہ کریں، یا نہ بھی ہو تو بھی ان کی بات کو کاٹے نہیں۔ کام آپ اپنے حساب سے کر سکتے ہیں، کیونکہ ہر انسان ہر زمانے میں اپنے حساب سے کام کر سکتا ہے، لیکن مشورہ لینے میں، ان کی بات سننے میں کون سا نقصان ہے؟ تو جو لوگ بات سنتے نہیں بلکہ ان کی عقل کو کوس دیتے ہیں کہ یہ تو یوں ہی جو ہے بڑھاپے میں ان کی عقل ضائع ہو گئی ہے، یہ یوں ہی بوڑھا میں بک بک بکتے رکھتے ہیں، تو اس طریقے کی جو باتیں کرتا ہے نا، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں سے بھی بہت ناراض ہوتا ہے۔ تو امید ہے آپ کو بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ ان میں سے کوئی بات ہونا تو آپ فوراً جو ہے اس سے بچیے اور اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کیجئے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیے۔ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، بے شک وہ رحیم ہے، بخشنے والا ہے، معاف کرنے والا ہے، وہ توبہ کو قبول کرنے والا ہے، وہ تواب الرحیم بھی ہے، بہت زیادہ توبہ کو قبول کرنے والا ہے، رحیم ہے، رحمت والا ہے، مہربان رب ہے۔ رب کی بارگاہ میں توبہ کرے اپنے گناہوں کی، اور آئندہ جو ہے گناہ نہ کرنے کا عہد اللہ تعالیٰ سے کر لے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔